मुकर्रिर साहब तकरीर में तकरीर कर रहा था, वो बैठा भोकार पर के रो रहा था, ज़ारो कतार रो रहा है। तो मैं सोच रहा कि नहीं हमरो तकरीर बड़ा अच्छा लग लीजिए हालांकि नहीं। तो जब मेरी तकरीर ख़त्म हो गई तो उनसे पूछे कि चचा ते कने कहानी चला रंगो। बोला नहीं बाबू हमरो घर में छे नहीं एक बकरी झीले जी रंगते चिल्लावे जाने मैं कहूँ घर में बकरी चिल्लावे झीले। अब वो बकरी चिल्लाते चिल्लाते मरी गई। तुम हाथ दौड़ भेलोगे कहीं तो चिल्लाते चिल्लाते नहीं ही खत्म हो जाए। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का ज़माना है, बारिश नहीं हो रही है, बारिश नहीं हो रही है और जानवर मर रहा है, बच्चा बिलक रहा है, ओहो फसलें नहीं हो रही है, खेतियां नहीं हो रही है, लोग दाने दाने को तरस गए, लोग परेशान है। भाई बारिश नहीं होगी खेती होगी? अभी के जमाना तो नहीं, बारिश नहीं हो रही चलो पंपी सेट स्टार्ट कर दिए, खेत में पानी डाल दिए, नदी से पानी ले लिए, तालाब से पानी ले लिए, अब वहां तो पीने का पानी नहीं है, ना मशीन है पानी निकालने वाला, ना तालाब है, ना नदी है, लोग परेशान है, हाहाकार मचा हुआ है, सारे लोग परेशान हो गए। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के पास आए, ए अल्लाह के पैगंबर, आप अल्लाह के पैगंबर हो, दुआ करो रब की बारगाह में, अल्लाह इस मुश्किल से हम लोगों को निकाल दे, बारिश का नुज़ूल कर दे, बारिश हो जाए, दुआ करें। तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने कुएं तूर पहाड़ पर गए, कहा कि या अल्लाह बारिश बरसा दे अल्लाह। तो अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया मूसा ऐसा करो लोगों को जमा करो एक मैदान में। अब ऐलान किया मिल के दुआ करो, वो लोग जमा हो गए, जमा होते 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 70,000 लोग जमा हो गए। भाई कितने लोग जमा हुए बोलिए? 70,000 लोग जमा हो गए, मिलकर दुआ कर रहे हैं, बारिश नहीं हो रही है, जैसे जैसे दुआ मांग रहे हैं और तेज धूप होती चली जा रही है। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि मौला तेरी क्या हिकमत है मौला, दुआ मांग रहे हैं बारिश की, तू तेज धूप को और तेज कर रहा है। तो अल्लाह ने फरमाया ओ मूसा ये जो 70,000 तू बैठा है ना, इसमें एक बंदा ऐसा है जो 40 साल से अपने गुनाहों से मेरा मुकाबला कर रहा है, जब तक वो इस मजमे से निकलेगा नहीं हम बारिश बरसाएंगे, हम बारिश को नहीं बरसाएंगे। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम खड़े हुए ऐलान किया कौन गुनहगार है जिसके गुनाहों की वजह से ये सारे लोग अल्लाह की रहमत से मारूम है, इस महफिल से मजमे से निकल जाता कि अल्लाह बारिश को बरसा दे। अब वो जो आदमी था ना गुनहगार, वो जो गुनहगार था ना, वो दाएं देखा बाएं देखा आगे देखा पीछे देखा कि लगे जी हमरो बराबर कोई चाहिए। एक से एक आदमी है गुनाह का, अब क्या बोलिएगा। एक आदमी पूरे मोहल्ले वाले को परेशान करता था, पूरे मोहल्ले वाले को परेशान करता था, लोग उससे तंग आ गया था कि बाप रे एक मरते कहीं आई। आखिर वो भी वक्त आया बेचारा का, बीमार हो गया, बहुत बीमार हो गया। अब वो समझ गया कि अब मेरा टाइम पूरा हो गया, तो पूरे मोहल्ले वाले को खबर भेजवाया कि सब एक बोला आखिरी टाइम छा बस मुलाकात करी लो। तो मोहल्ले वाले सुने बोले हो तो फालतू आदमी बाप रे फंसा देता हमरा। फिर भी लोग आया कि भाई अब आखिरी वक्त है, मरने का वक्त है, अब क्या फंसाएगा। तो लोग आया कल के भैया हमरा माफ़ कर दिया, जे गलती मिलन माफ़ कर दिया, तुरासनी माफ़ कर दो हमरा, अल्लाह हमरा माफ़ करी। तो भैया आखिरी वक्त छी, बस अब मरे वाला छी, बस एक वसीयत छी, तुरासनी वादा कर पूरा कर भाई। तो बस्ती वाला बोली कि हाँ मरने वाले की वसीयत पूरी की जाती है। हाँ बोला वसीयत पूरा करो, बोला भैया बस वसीयत मेरी यही है कि जब हम मरी वो नहीं, जब मरीज वो हम तो हमारे पेट में बांस बांधने का खड़ा कर दिया। बोला कहना, बोला इसलिए कि ताकि लोगों को सबक मिले कि जिंदगी अच्छी गुजारो, किसी को परेशान ना करो, लोगों को सबक मिले। तो बस्ती वाला बोली ठीक है तो ख्वाहिश पूरा कर दो। मरने वाला मर गया, अब बस्ती वाला पेट में बांस बांध के बहनी उन्हीं को खड़ा कर दिया। एक आदमी थाना में खबर कर ली, थाना वाला आया, बोला ये किसने किया? भाई मरने वाला ये मर गया आदमी, इसको बहाना कौन बांस में? बोला वाह फटकन बांध कौन सा। अब जो जो बहाना था सब आया, तो वही बोला कि बताइए जब तक जिंदा था परेशान किया,
और मरने के बाद नहीं छोड़ा। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि भाई कौन है वो अल्लाह का बंदा जिसके गुनाहों की वजह से सारे लोग अल्लाह की रहमत से महरूम है, निकल जा मजमे से, महफिल से निकल जा। और वो शख्स सोचने लगा इस वक्त अगर मैं इस मजमे से बाहर निकलता हूँ लोग मुझे क्या कहेंगे, मैं किस मुंह से लोगों को अपना चेहरा दिखाऊंगा, लोग क्या सोचेंगे, ना जाने कितना बड़ा गुनहगार है। भाई निकला जाएगा, ए बेटा खामोश हो जा, भाई निकला जाएगा, भाई निकला जाएगा। ओ कहा कि भाई इस वक्त अगर हम बाहर निकलते हैं तो सबकी नजरें मेरे ऊपर होगी कि ना जाने कितना बड़ा गुनहगार है। दो शख्स ना खड़ा तो हुआ, चारों तरफ देखा, फिर बैठ गया शर्म की वजह से, और अपने चेहरे पे रुमाल गमछा कहिए वो डालकर रोने लगा कि अल्लाह तू जानता है कि मैं कौन हूँ। अल्लाह मैंने तो सुना है कि तू रहीम है, बड़े बड़े जालिमों के गुनाहों को तूने माफ किया। ये अल्लाह ये सही है कि मैं गुनहगार हूं, लेकिन मौला मेरे गुनाहों को तेरे सिवा कोई मिटा नहीं सकता। मौला मेरे गुनाहों को तेरे सिवा कोई मिटा नहीं सकता। या अल्लाह मैं सच्चे मन से सच्चे दिल से अपने गुनाहों से तौबा करता हूं, मेरी तौबा को तू कबूल कर ले। आंसू के चंद कतरे गिरे और चिलचिलाती धूप थी, वो धूप खत्म हो गई, बादल का टुकड़ा जमा होना शुरू हो गया, और देखते ही देखते मूसलाधार बारिश ले बारिश। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम महवे हैरत हैं कि अल्लाह अकबर कबीरा। कहा कि अल्लाह अभी तो वो बंदा निकला नहीं, तूने तो कहा था कि जब तक वो निकलेगा नहीं बारिश नहीं बरसाएंगे, फिर ये बारिश। तो अल्लाह ने कहा कि मूसा जिसकी वजह से मैं बारिश को रोक के रखा था उसी के तुफैल में मैंने बारिश को बरसाया। सुभान अल्लाह, बोला दमाश। जिसके वजह से, जिसके गुनाहों की वजह से मैंने बारिश को रोक रखा था उसी के तुफैल में, उसी के सदक़े में मैंने बारिश को बरसाया है। तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि या अल्लाह वो कौन तेरा बंदा है, मैं उससे देखना चाहता हूँ, मैं उससे मिलना चाहता हूँ। तो अल्लाह ने जवाब दिया मूसा जब तक मेरा वो नाफरमान था हम उसको रुसवा होने नहीं दिए, अब तो वो मेरा फरमा बरदार हो गया है, अब हम उसे रुसवा कैसे करेंगे। हाँ सूरज को यूं आंख दिखाना मुश्किल क्या नामुमकिन है, सूरज को यूं आंख दिखाना मुश्किल क्या नामुमकिन है, सूरज को यूं आंख दिखाना मुश्किल क्या नामुमकिन है, दुनिया से इस्लाम मिटाना मुश्किल क्या नामुमकिन है, दुनिया से इस्लाम मिटाना मुश्किल क्या नामुमकिन है। बोलिए भाई सब मुशरिक को दीन सिखाना ये तो मुमकिन है, लेकिन सब मुशरिक को दीन सिखाना ये तो मुमकिन है, लेकिन सब मुशरिक को दीन सिखाना ये तो मुमकिन है, लेकिन कंकर से कलमा पढ़वाना मुश्किल क्या नामुमकिन है, दुनिया से इस्लाम मिटाना मुश्किल क्या नामुमकिन
मुमकिन है। तो इंशाअल्लाह আপনারা দোয়া করবে, উঠবেন তো इंशाअल्लाह, हाथ उठाएं इंशाअल्लाह, दुआ करके उठेंगे अल्हम्दुलिल्लाह। कोई मजमे से बाहर नहीं जाएगा, सारे लोग मिलकर इंशाअल्लाह हम लोग दुआ करेंगे। एक बात याद रखना, जहां दुनिया की ताकत खत्म होती है वहां से दुआ शुरू होती है। सुभान अल्लाह। दुआ में वो ताकत है, दुआ में वो कुव्वत है। कुर्बान जाओ, बीमार हॉस्पिटल में जेर इलाज है, बड़ा बड़ा डॉक्टर इलाज करके थक गया, दवाई खिला खिला के वो थक गया, लास्ट में डॉक्टर भी हथियार डाल देता है, कहता है अब हमारे बस की बात नहीं है, दुआ करो। बोले बात सही कि नहीं? अब दुआ मखुल इबादा, दुआ इबादत का मग़ज़ है। और कुर्बान जाओ, अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, कोई परेशानी हो, कोई मुश्किल हो, 2 रकात नमाज पढ़ो, रब की बारगाह में दुआ के लिए हाथ फैला दो, इंशाअल्लाह अल्लाह तेरी सारी परेशानी को दूर फरमा देगा। हमें तो मांगने नहीं आता, हमें तो मांगने नहीं आता। एक बात याद रखिएगा, दुनिया में हम किसी से कुछ मांगे तो वो नाराज हो जाता है। किसी से कर्जा मांग लिया, आप किसी से कर्जा मांग लिया, भैया 20,000 टका दिया ने हमरा, तो वो की बोली ओ 20,000 पहले कने बोला, 1 घंटा पहले कने बोला थे, चलो दाद लिएगा आदमी नहीं भैया कोशिश करो नहीं के कर भाई थी, अच्छा ठीक थी तेरंग करो, साया मुलाकात करो, साया मुलाकात करा। अच्छा देखिए, अब शाम का इंतजार, लोग बेचारे वो इंतजार कर रहे थे शाम का, अब ये बेचारा वो देखा कि शाम को जा रहा, अब वो जिसके पास पैसा लेने जा रहा वो देखल के आ भी हेटा का लीज निकली, हेटा का लिंग घुसी कि अब पैसा मांग, बात सही गलत है बोलिए। अच्छा बारात का बाजार में अगर हटिया में अगर देखा हो गया, वो देखल के वहाँ जी बस इन सब्जी की दुकान में बैठी थी, वो नाराज हो जाएगा। दुनिया का मामूल है, कुछ किसी से मांगो नाराज हो जाएगा, दुनिया के लोगों से कुछ मांगो नाराज हो जाएगा। लेकिन सुनो, मेरे अल्लाह की शान देखो, मेरे अल्लाह से मांगो, अल्लाह मेरा खुश हो जाता है। अल्लाह से मांगो अल्लाह खुश हो जाता है, अल्लाह से मांगो अल्लाह खुश हो जाता है। जितना मांगो अल्लाह उतना देगा, अल्लाह उतना खुश होगा। अल्लाह नाराज कब होता है? जब अल्लाह से नहीं मांगोगे तो अल्लाह नाराज हो जाएगा। दुनिया से मांगो तो दुनिया नाराज हो जाती है, अल्लाह से नहीं मांगोगे तो अल्लाह नाराज हो जाएगा। इसलिए मेरे अल्लाह से मांगना सीखो, अल्लाह से मांगना सीखो। वो देने वाला ऐसा है, अल्लाह अकबर कबीरा, देखता ही नहीं है मांगने वाला कौन है। अगर आपकी इजाजत हो तो एक शेर में सुना दो यहाँ पर अल्हम्दुलिल्लाह। तेरी बारगाह में खुदा ये दुआ मेरी कबूल हो, आमीन बोले तो अल्हम्दुलिल्लाह। तेरी बारगाह में खुदा ये दुआ मेरी कबूल हो, तेरी बारगाह में खुदा ये दुआ मेरी कबूल हो, ये दुआ मेरी कबूल हो। मुझ गरीब के नसीब में राह मुस्तफा की धूल हो, मुझ गरीब के नसीब में राह मुस्तफा की धूल हो। जलसा इस्लाह मुआशरा है, तालीमी बेदारी है। तो मेरे भाइयों, अपने बच्चे को तालीम देंगे इंशाअल्लाह देंगे। देखिए, आप दुनियावी तालीम भी दीजिए, लेकिन सबसे पहले अपने बच्चों को आप कुरान पढ़ाइए, कुरान पढ़ाइए, ताकि जब आप मर जाइए तो यही बेटा कुरान पढ़कर बख्शिश व मग़फ़िरत की दुआ करते हैं। अल्लाह के नबी इरशाद फरमाते कि जिसका बेटा कुरान पढ़ लिया, हाफिज़ कुरान हो गया, अल्लाह उसके बाप के सर पे नूरानी ताज सजाएगा। सुभान अल्लाह बोले। कुर्बान जाइए, इसलिए अपने बच्चों को कुरान पढ़ाओ,
अल्लाह अकबर कबीरा। कुर्बान जाओ मेरे भाइयों, आप अंग्रेजी भी पढ़ाइए, हिंदी भी पढ़ाइए, संस्कृत भी पढ़ाइए, जोग्राफिया भी पढ़ाइए, मराठा भी पढ़ाइए, पंजाबी भी पढ़ाइए, बंगला भी पढ़ाइए, लेकिन मैं चाहता हूँ कि मेरा बच्चा हर भाषा पढ़ाइए, लेकिन हर भाषा से पहले मेरा बच्चा जो पढ़ेगा वो अल्लाह का कुरान पढ़ेगा, वो अल्लाह का कुरान पढ़ेगा। मौलाना वली रहमतुल्लाह अलैह खान का मुंगेर उड़ीसा के एक जलसे में हम लोग शरीक थे। कुर्बान जाइए 50,000 का मजमा था, तो आपने खिताब किया कि उड़ीसा के गैर मुसलमानों, हर आदमी कम से कम एक बच्चे को हाफिज कुरान बनाओ, ताकि कोई जन्नत में ले जाने वाला तो कोई ना कोई होना चाहिए। भाई जन्नत में ले जाने वाला कोई तो होना चाहिए। एक हाफिज कुरान 10 आदमी को जन्नत में लेकर जाएगा, एक हाफिज कुरान 10 आदमी को जन्नत में लेकर जाएगा, और एक आलिम बामल 400 आदमी को जन्नत में लेकर जाएगा। सुभान अल्लाह, बोले तो माशाअल्लाह। कितने आदमी को लेकर जाएगा? मौलवी साहब कितना आदमी को लेकर जाएगा? वाह मौलवी साहब, जिक्र बारह में चौकों में चौराहे में चाव दुकान पे बैठी खूब तारीफ करी जाओ। अब तारीफ कर जाते तो खुदे पढ़ा लिखा त्रास नहीं, अब हम क्या बोलेंगे, क्या करते है। कुर्बान जाओ मेरे भाइयों। बताए कि मौलाना इलियास रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जिसने किसी उलमा की गीबत करी, यानी मौलवी साहब की शिकायत किया, किसी ने भी एक आलिम की शिकायत की, गीबत की, मौत के वक्त उसको कलमा नसीब नहीं हो। अल्लाह अकबर। मौत के वक्त उस मौलाना को गाली देना, झगड़ा करना, उसकी बुराई करना तो बहुत दूर की बात, अगर किसी ने अदना सा गीबत कर दिया, मौत के वक्त उसे कलमा नसीब नहीं हो। मेरे भाइयों, अगर ऐसी गलती अगर हो गई है तो तौबा का दरवाज़ा खुला हो है, और इंशाअल्लाह हम सब मिलकर तौबा करते हैं। बोलो मेरे साथ, अल्लाह मेरी तौबा, अल्लाह मेरी तौबा, अल्लाह मेरी तौबा। अल्लाह के नबी इरशाद फरमाते, ये 3 बोल जो भी बोल लेगा, अगर उसका गुनाह ज़मीन से लेकर आसमान तक भर गया हो, अल्लाह इस 3 बोल के तुफैल में उनके सारे गुनाहों को माफ फरमा। बेकार जिंदगी को तू अपनी सवार ले, बेकार जिंदगी को तू अपनी सवार ले, तौबा का दर खुला है खुदा को पुकार ले, तौबा का दर खुला है खुदा को पुकार ले, खुदा को पुकार ले। बस माशाअल्लाह अपने बच्चों को तालीम दीजिए, लेकिन मेरे भाई एक टाइम हम खाना नहीं खाएंगे, एक टाइम हम रोटी नहीं खाएंगे, एक टाइम हम भूख बर्दाश्त कर लेंगे, लेकिन अपने बच्चों को तालीम देंगे, अपनी बेटियों को तालीम देंगे, अपने बच्चों को अच्छा एजुकेशन देंगे। कुर्बान जाओ, अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमहु, तुम में सबसे बेहतर वो है जो कुरान सीखे दूसरों को सिखाए। सुभान अल्लाह, बोले तो माशाअल्लाह। जो कुरान सीखे, बोलो, जो कुरान सीखे दूसरों को सिखाए, जो कुरान पढ़े दूसरों को पढ़ाए। इसलिए अपने बच्चों को कुरान पढ़ो। यहाँ तो अफसोस का मकाम ये होता है, इसलिए कि मैं भी तो इसी इलाके का रहने वाला हूँ। अभी ना हम कहीं रहे, लंदन रहे कि अमेरिका रहे, पैदाइश तो यही का है, बचपना तो यही गुजरा है। अल्लाह अकबर कबीरा। हम लोग कुरान पढ़ने जानते हैं, लेकिन कुरान कब निकलेगा? जब शब बरात आएगा तब निकलेगा। बोला बात सही गलत ही बोला? शब बरात आएगा तब कुरान निकलेगा। और कुरान कब निकलेगा? जब कसम खाना होगा तब कुरान निकलेगा। खा कुरान, खा, उठा के बोला, कुरान उठा के बोला। एक मियाँ बीवी झगड़ा कर रहा था, रोड के बगल में घर था। बीवी बोले जा रही है, बोले जा रही है, बोले जा रही है, बेचारा वो बेचारा बुधवा बेटी को सुनी। अब वो बोलते कि बीवी का गुम चलते तब नहीं बोलती। अब वो सुना रहा हूं मैं, ए बेटा है, बीवी बोली कि हमें की संभालो, तोर घर संभालवन कि तोर बच्चा संभालवन कि तूरा संभालवन कि हमें खाना बने वो की संभालबो हम। तो शोहर बोली खाली थे जबान संभाली ले, सब संभली थी। अब बात सही जी, बात सही है ना। औरत सिर्फ ज़बान को संभाल ले
تو سب کامیں سمجھ جائے گا. یہ عورت بولے جا رہی تھی, محلہ والا جمع ہو گیا, بولے گے یہ بکیا میں چھوڑے, معاف کری دیں بیچارہ, معاف کری دیں, چھوڑا شوہر سے آخر شوہر سے. تو بولی کہ ٹھیک ہے جی, جب تو راست نہیں بولی جانی ہم اللہ کے سونپی دیجیے, یہ اللہ اگر وہ غلط چھی تو وہ مری جاؤ, یا اللہ اگر ہمیں غلط چھین تو ہمیں بیوہ بھا جاؤ. دونوں طرف سے تہے مارو. اپنے بچوں کو قرآن پڑھو, اپنے بچوں کو تعلیم دو. میرے بھائیوں کب قرآن نکلے گا؟ شب برات جب آئے گا تب قرآن نکلے گا, قسم کھانی ہوگی تب قرآن نکلے گا. یہ قرآن صرف رکھنے والی کتاب نہیں ہے, یہ ایسی کتاب ہے نہ ایسی کتاب آئی ہے نہ صبح قیامت تک ایسی کتاب آئے گی. اللہ اکبر کبیرہ. جس کتاب کے بارے میں اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں کہ کوئی مومن مسلمان اس کتاب کو محبت کی نظر سے دیکھے اللہ اس کے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے. ماشاءاللہ, سبحان اللہ. قرآن کو دیکھو گے اللہ گناہ کو معاف فرما دے گا, قرآن کو چھو گے اللہ ثواب دے گا, قرآن کو دیکھو گے اللہ ثواب دے گا. اور سنو, قرآن کوئی پڑھ رہا ہے اگر بیٹھ کر سنو گے غور سے اللہ ثواب عطا فرمائے گا. اور جو قرآن پڑھے اس کے مقام کا کیا کہنا, اس کے مقام کا کیا کہنا بتایا. وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. میرا اللہ کہتا ہے کہ جب یہ میرا قرآن کا تلاوت ہو تو خاموش ہو جاؤ, غور سے سنو تاکہ تمہارے اوپر میں رحمتیں برسائی جائے, برکتوں کا نزول ہو. اس لیے اپنے گھروں میں قرآن کی تلاوت کرو میرے بھائیوں. اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں کہ جس گھر میں سورہ واقعہ کی تلاوت ہو جائے اس گھر میں کبھی فاقہ نہیں ہوگا. اس گھر میں کبھی کیا نہیں ہوگا, بولو بھائی کیا نہیں ہوگا اس گھر میں, ٹھیک سے بیٹھو. اس گھر میں کبھی فاقہ نہیں ہوگا. میرے بھائیوں آج ہم شکایت کرتے ہیں, میرا 4 بیٹا ہے, پنجاب دلی کماتا ہے, 10 بیگہ زمین کا اناج آتا ہے, گھر میں برکت نہیں ہے, نہ جانے پیسہ کدھر سے آتا ہے کدھر سے نکل جاتا ہے. ہم نے تو برکتوں والی کتاب کو پڑھنا چھوڑ دیا ہے, تو برکت آئے گی کہاں سے؟ برکت ہمارے اندر کمیاں نہیں ہیں. ابھی بتائیے, ابھی کون ایسا گھر چھوٹا ہوا ہے جس گھر میں سودی کاروبار نہ چلتا ہو؟ یہ لون, کون لون؟ گروپ لون. اچھا گھر گھر دیکھتے ہیں باپ رے. اچھا ہماری ماں بہن تو کوئی مینیجر جی گرام میں, کوئی مینیجر جی, کوئی سیکریٹری جی, کوئی خزانچی جی. اچھا کتنا گروپ؟ 10% گروپ. قربان جائیے. یہ کیا ہے؟ یہ سود ہے, سود ہے. یہ وہ جو پیسہ آپ اٹھاتے ہیں گروپ میں, لون میں جو پیسہ اٹھاتے ہیں, کون ایسا گھر خالی ہے میرے بھائی؟ کون ایسا گھر خالی؟ ہمارے گھر میں برکت ہوگی کہاں سے؟ ہمارے گھر میں رونق پیدا ہوگی کہاں سے؟ ہم تو حرام کام کر کے بیٹھے ہیں. اللہ اکبر کبیرہ. زنا کرنا حرام ہے, شراب پینا حرام ہے, کتا کا گوشت کھانا حرام ہے, سور کا گوشت کھانا حرام ہے. جوا کھیلنا, ارے بولو, جوا کھیلنا, شراب پینا, زنا کرنا, جہیز لینا, بولے ٹاپ ہے دھوک. یہ موٹر سائیکل جو برائے گام کسواوی جی, یہ کون چیز جی؟ تو بتائیے, حرام پیسے کی گاڑی گھر میں آئے گی, گھر میں برکت ہوگی؟ گھر میں برکت ہوگی؟ گھر میں برکت نہیں ہوگی. یہ حرام پیسہ. اس لیے علماء فرماتے ہیں کہ جہیز مانگنا, جہیز مانگ کر لینا یہ حرام ہے. جس طریقے سے شراب کا پینا حرام ہے, زنا کرنا حرام ہے, جوا کھیلنا حرام ہے, اسی طریقے سے بیٹی والے سے جبراً زبردستی جہیز مانگ کر لینا بھی حرام ہے. کون ایسا گھر خالی ہے؟ اللہ اکبر کبیرہ. کون ایسا نوجوان ہے؟ ابھی تو عالم یہ ہے کہ آپ راستے میں جائیے آپ کو راستہ نہیں ملے گا, اتنی گاڑیاں ہو گئی ہے. اللہ اکبر کبیرہ. 12 عیدگاہ بازار چلے جائیے, مارکیٹ چلے جائیے, دن میں تو آپ گزر جائیں گے, شام ہوتے ہی ہوتے آپ کو راستہ نہیں ملے گا. دیکھیے گا ابھی یہ بچہ پیر صحیح سے پیر زمین پہ نہیں لگتا ہے, وہ بھی موٹر سائیکل میں بیٹھا ہوا. ہم یہ نہیں کہتے اللہ اکبر کبیرہ کے نکاح نہ کرو. نکاح کرو بھائی, بچے کی جب عمر ہو جائے تو نکاح کر دو. سنو, نکاح کرو. ما طاب لکم من النساء مثنی و ثلاث و رباع.
ایک اللہ کہتا ہے ایک پسند ہے کر لو، دو پسند ہے کر لو، تین پسند ہے کر لو، چار پسند کر لو۔ میرے نوجوانوں، تم موبائل بازی، تم ویڈیو دیکھتے ہو، دوسروں کی بیٹیوں کو دیکھتے ہو، دوسروں کی بہنوں کو تاک جھانک کرتے ہو، کیوں کرتے ہو؟ بولے ہم کو پسند ہے۔ تو پسند ہے تو نکاح کرو بھائی، نکاح نہ کرو گے کہ اینڈوری کرو گے؟ ایک پسند ہے نکاح کر لو، دو پسند ہے نکاح کر لو، تیسری پسند ہے نکاح کر لو، چوتھی پسند ہے نکاح کر لو۔ اب پھر بھی تم کو پانچویں پسند ہے تو اس کا مطلب تم کو کھجلی ہے، پسند نہیں ہے۔ اب کھجلی کا علاج کیا ہے جانوے کرتے ہیں، 2 ہتھ تو لاٹھی۔ کسی کے تاک جھانک نہ کرو۔ ایک بات یاد رکھو، زنا قرض ہے۔ آج کسی کی بیٹی پر بری نظر ڈالو گے، کل تمہاری بیٹی پر کوئی بری نظر ڈالنے والا پیدا ہو جائے گا۔ کسی کی بہن پر بری نظر ڈالو گے، کل ہو کر تمہاری بہن پر بری نظر ڈالنے والا کوئی پیدا ہو جائے گا۔ اس لیے بتایا گیا کہ زنا قرض ہے، حضور کی حدیث ہے، زنا قرض ہے۔ اگر تم نے کسی کے ساتھ زنا کیا ہے یہ قرضہ ہے، جب تک وہ قرضہ تمہارے گھر سے ادا نہیں ہوگا تب تک تم بچ نہیں سکتے۔ انشاءاللہ کہ وعدہ کرو، نوجوانوں جلسے میں آئے میرے بچوں، تم تو سمجھدار ہو جو شادی نہیں کیے ہو، جس کی شادی ہونے والی ہے، اے میرے بچوں وعدہ کرو گے انشاءاللہ نہ ہم جہیز لیں گے نہ ہم جہیز دیں گے۔ وعدہ کرو انشاءاللہ۔ کتنے لوگ تیار ہیں؟ نہ جہیز لیں گے نہ جہیز دیں گے انشاءاللہ۔ اجیلا اللہ سے وہ واپس نہیں آتی کہ رہیے کسی بھی حال میں چرچا نہ کیجیے، رہیے کسی بھی حال میں چرچا نہ کیجیے، لیکن کسی کے سامنے رہیے کسی کے سامنے چرچا نہ کیجیے، خود کو کسی کے سامنے، خود کو کسی کے سامنے رسوا نہ کیجیے، رہیے کسی بھی حال میں چرچا نہ کیجیے، گھر میں ضرور لائیے بیٹی غریب کی، لیکن کسی غریب سے، لیکن کسی غریب سے سودا نہ کیجیے، رہیے کسی بھی حال میں چرچا نہ کیجیے۔ ایک صحابی ہے، ایک صحابی حضرت عاصم بن قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور قربان جائیے جب ہجرت فرما کر مدینہ گئے تو اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا عاصم ایام جاہلیت کے کچھ واقعات ہیں تو سناؤ، کوئی قصہ ہے تو سناؤ۔ تو حضرت عاصم کہتے کہ یا رسول اللہ آپ برداشت نہیں کر پائیں گے۔ تو آمینہ کے اللہ نے ارشاد فرمایا عاصم سناؤ تو صحیح۔ کہا کہ یا رسول اللہ یہ اس وقت کی بات ہے جب لوگ بیٹیوں کو پسند نہیں کرتے تھے۔ اچھا، بیٹی کو ایام جاہلیت میں لوگ پسند نہیں کرتے تھے، عورتوں کو پسند نہیں کرتے تھے۔ بیوی اللہ اکبر کبیرہ وہ تو قدموں کی ٹھوکر تھی۔ بیٹی جیسے ہی پیدا ہوتی تھی باپ سنتا تھا میرے گھر میں بیٹی پیدا ہوئی ہے، وہ بیٹی کو لیتا تھا، پھاوڑا کودال لیتا تھا، جاتا تھا میدان گڈھا کھودتا تھا، پھینکتا تھا، مٹی برابر کر گھر چلے آتا۔ اچھا، ابھی کے زمانے میں کچھ لوگ ہمارے بیچ میں ہیں، ہمارے سماج میں ہیں جو ابھی بھی بیٹی کو لوگ پسند نہیں کرتے ہیں۔ بولو بات صحیح غلط ہے؟ بہت سارے لوگ پسند نہیں کرتے ہیں، بیٹی کو پسند نہیں کرتے ہیں، جبکہ اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا اپنی بیٹیوں سے محبت کرو۔ میری بھی 4 بیٹی تھی، میری بھی 4 بیٹی تھی، بیٹیوں سے محبت کرو، میں بھی بیٹی کا باپ ہوں۔ اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا کہ جس گھر میں سب سے پہلے بیٹی کی پیدائش ہو جائے اللہ روزی میں 10 گنا برکت عطا فرما دیتا ہے۔ سبحان اللہ، بولے تو ماشاء اللہ۔ اللہ روزی کو 10 گنا بڑھا دیتا ہے، 10 گنا بڑھا دیتا ہے جس گھر میں پہلے بیٹی کی پیدائش ہو جائے۔ بیٹیوں سے محبت کرو۔
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سب سے چھوٹی بیٹی ہے، سب سے چھوٹی بیٹی ہے. جب بھی اللہ کے نبی کی بارگاہ میں گھر میں آتی تھی حضرت فاطمہ زہرا تو دستک دیتی تھی دروازے پہ. اللہ کے نبی فرماتے ام ایمن سے، ام ایمن دروازہ کھولو، لگتا ہے یہ دستک فاطمہ کی دستک ہے، میری بیٹی فاطمہ آ رہی ہے. اور جیسے ہی دروازہ کھلتا فاطمہ پہ نظر پڑتی اللہ کے نبی کے، وہ دروازے پہ فاطمہ ان کی ہے. اللہ کے نبی اپنی بیٹی کے استقبال کے لیے کھڑے ہو جاتے. سبحان اللہ، بولا تو ماشاءاللہ. اپنی بیٹی کے استقبال کے لیے کھڑے ہو جاتے اور کچھ قدم آگے بڑھتے، بیٹی کے پیشانی پہ بوسہ دیتے اور یوں جہاں پر جس جگہ پہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوتے تھے اپنی بیٹی فاطمہ کو پہلے بٹھاتے، پھر بعد میں آپ خود بیٹھتے. بیٹی کے مقام کو سمجھو. بیٹیوں کو بھی حافظ قرآن بنائیے، بیٹیوں کو بھی عالم دین بنائیے. اللہ اکبر کبیرہ. بیٹیوں کو بھی پڑھائیے. دیکھیے گا، بیٹے کی شادی میں جنت کی بشارت نہیں ہے، بیٹیوں کی شادی میں جنت کی بشارت ہے. سبحان اللہ، بولو تو ماشاءاللہ. ہم بیٹا کو غلط نہیں کہہ رہے ہیں، بیٹا تو بیٹا ہے لیکن بیٹی بھی کم نہیں ہے. بیٹی بیٹی ہے، یہ اللہ کی نعمت ہے. بیٹا اللہ کی نعمت ہے اور بیٹی جانتے کیا ہے؟ اللہ کی نعمت بھی ہے اور رحمت بھی ہے اور برکت بھی ہے. سبحان اللہ، بولا تو ماشاءاللہ. بیٹی نعمت بھی ہے، بیٹی رحمت بھی ہے، بیٹی برکت بھی ہے. اب بیٹا صرف نعمت ہے، بیٹا صرف نعمت ہے، بیٹی کا مقام ہے. اللہ اکبر کبیرہ. تو حضرت عاصم فرماتے ہیں کہ یا رسول اللہ، وہ ایام جاہلیت کا واقعہ ہے، میں سفر میں گیا ہوا تھا، میری بیوی کو حمل تھا. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے کہہ دیا تھا او میری بیوی اگر بیٹا پیدا ہو تو اسے رکھنا، پرورش کرنا، اگر بیٹی پیدا ہو تو اسے زندہ دفن کر دینا، میرے آنے سے پہلے یہ بچی پہ نظر نہ پڑے. یا رسول اللہ، میں سفر میں نکل گیا، کئی مہینوں کے بعد جب میں گھر آیا تو میں دیکھتا ہوں کہ ایک چھوٹی سی بچی میرے آنگن میں کھیل رہی ہے. میری نظر پڑ گئی تو میں نے اپنی بیوی سے پوچھا کہ بھائی یہ بچی کس کی ہے؟ تو یا رسول اللہ دراصل میں وہ بچی میری ہی تھی، لیکن میری بیوی نے وہ یہ کہی کہ بھئی یہ بچی پڑوسی کی ہے، وہ پڑوسن میری وہ میکے چلی گئی ہے تو کچھ دنوں کے لیے پرورش کرنے کے لیے، دیکھ بھال کرنے کے لیے بچی میرے گھر تک پہنچا گئی. تو میں خاموش ہو گیا. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں جب بھی کھانے کے لیے بیٹھتا تھا تو وہ بچی آ کر میرے گود میں بیٹھ جاتی تھی. سبحان اللہ، بولو تو ماشاءاللہ. حضرت عاصم کہہ رہے ہیں یہ صحابی رسول تھے جو مسلمان ہوئے، ایمان لائے، کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھے، مسجد نبوی میں بیٹھے ہیں. اللہ کے نبی کہہ رہے ہیں عاصم سنو، ایام جاہلیت کے کوئی واقعہ سنو. یہ سنا رہا کہ یا رسول اللہ میرے ماں باپ آپ پر قربان، میں روٹی کا ٹکڑا توڑ کر اس بچی کی منہ میں ڈالتا تھا، وہ بچی بھی چھوٹے چھوٹے ہاتھوں سے روٹی کے ٹکڑے کو توڑ کر میرے منہ میں ڈالتی. رسول اللہ، یا رسول اللہ کچھ دنوں کے بعد اس بچی سے مجھے اتنی محبت ہو گئی کہ میں جب رات میں سوتا تھا نا، وہ بچی آ کر میرے سینے پہ سو جاتی تھی. ہاں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جب میں بازار جاتا تھا تو میری انگلی پکڑ لیتی تھی. اب میں بازار جاتا تھا، پورے بازار گھومتا تھا، وہ بچی میرے ساتھ ہوتی تھی. یا رسول اللہ کھانے کے لیے میں بیٹھتا تھا تو میرے ساتھ میں کھانے کے لیے بیٹھتی تھی. یا رسول اللہ میں اسے اپنے ہاتھوں سے کھانا کھلاتا تھا، اپنے ہاتھوں سے پانی پلاتا تھا. اتنی محبت اس لڑکی سے بڑھ گئی. آخر میں نے میری محبت کو دیکھتے ہوئے میری بیوی کہتی ہے کہ ایک بات میں آپ کو بولوں، آپ ناراض تو نہیں ہوئیے گا. تو میں نے کہا کہ نہیں میری بیوی ناراض نہیں ہوں گا. بولو کیا بات ہے؟ کہا کہ دیکھیں میں نے آپ سے جھوٹ بولا. کہ کیا بولا جھوٹ؟ کہا کہ میرے سرتاج، میرے پیارے شوہر، یہ جو بچی آپ کے سامنے ہے نا، اس بچی سے آپ کو کتنی محبت ہے؟ بولا بہت محبت ہے. تو بیوی کہنے لگی کہ میں آپ سے جھوٹ بولی تھی کہ یہ حقیقت میں یہ بچی کسی اور کی نہیں ہے، یہ آپ ہی کی بیٹی ہے. کہا یا رسول اللہ، جب میری بیوی نے مجھے بتائی کہ یہ بچی آپ ہی کی بیٹی ہے، آپ ہی کی لخت جگر ہے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے اس بچی کو اپنے سینے سے لگایا، زار و قطار رویا. یا رسول اللہ جب رات ہوئی، جب میں اپنے بستر پہ سویا، یا حبیب اللہ، میں نے فیصلہ کر لیا
کہ یہ میری بیٹی ہے, بڑی ہوگی, کوئی میرا داماد بنے گا, لوگ مجھے تانا دیں گے, نہیں نہیں یہ بچی زندہ نہیں رہ سکتی ہے, اس بچی کو میں کل ہی. اللہ قبول فرمائے, اللہ قبول فرمائے. دیٹا 50 ٹکی آلی قبولیت کی گھڑی ہے الحمدللہ. اب یہاں تو چندہ کرنا ہے نہیں, جو اس پیسے کو میں مدرسے کے لیے, مسجد کے لیے رکھوں, تو اگر آپ کی اجازت ہو تو پاکٹ میں ڈالی دیجیے, خرچہ کہیں نہ کہیں ہے کرتی انشاءاللہ. یا حبیب اللہ, میں نے رات میں فیصلہ کر لیا کہ کوئی میرا داماد بنے گا نہیں, میں کسی کو اپنا داماد بننے نہیں دوں گا. یہ مکے والے ہمارے جاننے والے تانا دیں گے کہ یہ بیٹی کا باپ ہے. میں نے فیصلہ کر لیا کل چاہے جو ہو اس بچی کو میں اپنے ہاتھوں سے دفن کروں گا. کتنا بے درد لوگ تھا, اللہ اکبر کبیرہ, قربان جاؤ. وہ شخص کہتا ہے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, صبح ہوئی اور میں بازار گیا, بچی بھی میرے ساتھ بازار گئی, بازار سے گھوم کر آیا. میں نے بازار سے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک رسی خریدا, اور وہاں سے گھر آیا تو میں نے اپنی بیوی سے کہا کہ ایسا کرو, آج ایک جگہ جانا ہے مجھے, اور اس بچی کو تم تیار کر دو, اس بچی کو غسل دلا دو, تیار کر دو. میری بیوی خوش ہو گئی کہ اپنی بیٹی سے اتنی محبت کرتا ہے باپ. میں نے اس بچی کو, یا رسول اللہ میری بیوی اس بچی کو غسل دیتی ہے, بالوں میں تیل لگاتی ہے, آنکھوں میں کاجل لگاتی ہے, یا رسول اللہ اس بچی کو بنا سوار کر میری بیوی میرے حوالے کرتی ہے. میں نے اس بچی کو ہاتھ کو پکڑا, اور جیسے ہی بازار سے آگے بڑھا, میدان کی طرف نکلا, تو بچی کبھی میرے آگے دوڑتی تھی, کبھی پیچھے رہ جاتی تھی, کبھی دائیں ہاتھ پکڑتی تھی, کبھی بائیں ہاتھ پکڑتی تھی. کھیلتے کودتے وہ میری بچی ارد گرد چاروں طرف پھرتی جاتی تھی. اور میری بچی پوچھ رہی کہ ابا آج بازار سے آپ باہر نکل گئے ہیں, یہ میدان ہے, آپ کہاں جا رہے ہیں, ابا آپ کہاں جا رہے ہیں؟ تو میں نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں نے اس بچی سے کہا کہ بیٹا چلو آج تمہیں میں جنگل گھمانے لے کے جا رہا ہوں. یا رسول اللہ, میں اس میدان میں پہنچا, پھاوڑا لے کر مٹی کھودنا شروع کیا, قبر بنانے لگ گیا. یا رسول اللہ میں جبہ پہنا ہوا تھا, او مٹی ہمارے جبے کپڑے میں لگ گئی, کرتا میں لگ گئی مٹی. تو یہ بچی اپنے چھوٹے چھوٹے ہاتھوں سے میرے کپڑے کو جھاڑنے لگی. ابا آپ کا کرتا میں مٹی لگ گئی. یا رسول اللہ پھر بھی مجھ ظالم کو رحم نہ آیا. یا حبیب اللہ, وہ بچی کھڑی دیکھتی رہی کہ ابا آپ یہ کیا کر رہے ہیں. میں نے کہا کہ بیٹا میں مٹی کھود رہا ہوں, میں قبر بنا رہا ہوں. وہ بچی سمجھ نہ پائی, اور جیسے ہی قبر تیار ہوئی, اللہ اکبر کبیرہ, یہ صحابی رسول قصہ سناتا جا رہا ہے. آمینہ کے لال کی آنکھوں کے آنسو جاری ہیں. اللہ کے نبی روتے جا رہے ہیں, ہچکیاں بندھ گئی ہے, داڑھی مبارک تر ہو گئی آنسوؤں سے. اور قربان جاؤ, حضرت عاصم کہتے ہیں یا رسول اللہ قبر تیار ہو گئی, پھر میں نے اس بچی کے ہاتھوں کو پکڑا, یوں اپنے ہاتھوں پہ اٹھایا ہے اور قبر کے اندر میں ڈال دیا ہے. وہ بچی کہتی ہے کہ ابا مجھے قبر سے نکالی, مجھے اس گڈھے سے نکالو, ابا مجھے اس گڈھے سے نکالو, مجھے ڈر لگ رہا ہے. یا رسول اللہ میری بیٹی چیختی رہی, میں اس کے اوپر میں مٹی ڈالتا رہا, ریت ڈالتا رہا, یہاں تک کہ گلے تک میں ریت ڈال چکا. وہ بچی روتی زاری کرتی رہی, کہتی رہی کہ ابا اگر آپ کو ہم سے کوئی دشمنی ہے تو ہم کہیں اور چلے جائیں گے, کسی اور کے حوالے ہو جائیں گے, خدا کے واسطے مجھے اس قبر سے نکال دو. یا رسول اللہ, اے آمینہ کے لال, اس وقت تک میری آنکھ میری کانوں میں ان کی چیخ سنائی دیتی رہی, جب تک میں اپنی بیٹی کو پوری قبر کے اندر میں مٹی سے برابر نہ کر دیا. یا رسول اللہ, جب وہ لمحہ, وہ وقت, وہ منظر جب بھی میں یاد کرتا ہوں, میں بے تحاشا روتا ہوں, زار و قطار روتا ہوں, راتوں کو کروٹیں بدلتا رہ جاتا ہوں, مجھے نیند نہیں آتی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہچکیاں بن گئی. حضرت عمر نے فرمایا کہ کیا ضروری تھی تمہیں یہ قصہ سنانے کی. اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا نہ سنانے دو, ایک بار اس واقعہ کو اور سناؤ, اس واقعہ کو اور سناؤ. قربان جاؤ میرے دوستوں, میرے بزرگوں, جس طریقے سے بیٹا نعمت ہے اسی طریقے سے بیٹی بھی نعمت ہے, بیٹی بھی رحمت ہے, بیٹی بھی برکت ہے. بیٹوں کو پڑھاؤ تو بیٹیوں کو بھی پڑھاؤ.
इंशाल्लाह पढ़ाएंगे अपने बच्चों को, मेरे भाई बेटी को पढ़ाएंगे, हाथ उठाओ, इंशाल्लाह अपनी बेटियों को पढ़ाएंगे। अपनी बेटियों से भी मोहब्बत करो, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। अपनी बेटियों से भी मोहब्बत करो, अपनी बेटियों को भी हाफिज़ा बनाओ, अपनी बेटियों को भी आलिमा बनाओ। और देखेंगे इंशाल्लाह अगर आपने अपनी बेटी को हाफिज़ा बना दिया, आलिमा बना दिया, और देखिए इंशाल्लाह रिश्ते की लाइनें लगा देगा अल्लाह। आपने क्या समझा? अल्लाह रिश्ते का लाइन लगा देगा। ओ एक से एक घराने से रिश्ता आपकी बेटी के लिए आएगा, इसलिए कि जो बेटी को आपने आलिमा बनाया है, हाफिज़ा बनाया है, उसका मकाम का क्या कहना है। इसलिए मेरे भाइयों, एक वक्त की रोटी खाओ लेकिन अपने बच्चों को तालीम दो, अपने बच्चों को दुनियावी तालीम भी दीजिए और दीनी भी तालीम दीजिए। इंशाअल्लाह अमल करेंगे मेरे भाई, इंशाअल्लाह अमल करेंगे, इंशाअल्लाह अमल करेंगे। और साथ ही साथ आपने भी कुरान पढ़ना है, आपने भी कुरान पढ़ना है, कुरान पढ़ने की कोशिश करना है। हम कुरान पढ़ने नहीं जानते हैं। ये कारी क्या कहते हैं कि कौसर रहीमी साहब, दामद बन्नूर कौसर रहीमी साहब, ये मदरसा खोले बकनिया। 1 साल 2 साल पहले मैं उस मदरसे में आया था, अल्हम्दुलिल्लाह जलसा हुआ था। लेकिन अब उस वक्त इस वक्त मदरसे के हालात बदल गए हैं। तरक्की पे ये मदरसा है। ये नाजिम साहब, ये जो नूर कौसर साहब हैं, माशाल्लाह इनकी मेहनत है कि इन्होंने अपनी मेहनत से, लगन से इस मदरसे को 4 चांद लगा दिया है। तो मेरे भाइयों, थोड़ा सा वक्त मिले ना, थोड़ा सा वक्त मिले, 10 मिनट रोजाना 10 मिनट निकाल कर आप मदरसे में बैठिए। रोजाना 10 मिनट, ज्यादा नहीं हम कहते, 5 मिनट, 10 मिनट, 15 मिनट, 20 मिनट। कुरान पढ़ने नहीं जानते, ठीक है, आप कुरान पढ़ने नहीं जानते हैं तो भाई 10 मिनट रोजाना निकाल सकते हैं। मैंने 65 साल से 75 साल की उम्र के 5 बुजुर्ग को कुरान पढ़ा। 65 साल जिसकी उम्र हो गई थी, 65 से 75 साल उम्र हो गई थी, मैंने 5 बुजुर्गों को कुरान पढ़ाया। कुरान ये कहता है कि तुम हमें सीने से लगा कर देखो, हमसे मोहब्बत करके देखो, हम तुम्हारे सीने में उतरते चले जाएं। अल्लाह ने इस कुरान को पहाड़ पे नाजिल करना चाहा। पहाड़ रोने लगा, पहाड़ अर्ज करता है, मौला मेरे अंदर उतनी ताकत नहीं जो तेरे कलाम को बर्दाश्त कर सकूं। अगर तूने अपने कलाम को मेरे ऊपर नाजिल किया, अल्लाह मैं रेजा रेजा हो जाऊंगा। पत्थर रेजा रेजा हो जाता, पहाड़ रेजा रेजा हो जाएगा। अल्लाह ने इस कुरान को अपने प्यारे हबीब जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीने पर उतारा, अल्लाह नाजिल फरमाया, और ये कुरान आज हमारे बच्चों के सीने में महफूज है। छोटा छोटा बच्चा कुरान को हिफ्ज कर लेता है, छोटी छोटी बच्चियां कुरान को हिफ्ज कर लेती है। इसलिए मेरे भाइयों, अगर कुरान आप पढ़ना नहीं जानते तो कोई मुश्किल नहीं है, आप परेशान ना हो। अल्हम्दुलिल्लाह, अच्छा हमारे अकाबिरीन ने 2 मदरसे कायम किए, अल्हम्दुलिल्लाह। बड़ों के लिए भी मदरसा है, बड़ों के लिए तबलीग का मदरसा है। आप 4 महीना अगर लगाते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह, आप 4 महीना लगा के देखिए। कुरान पढ़ने का अगर शौक है, जज्बा है, मोहब्बत अगर सच्ची है तो इंशाल्लाह देखिए इसी 4 महीने के अंदर में आप तबलीग में रहेंगे। इंशाल्लाह आप कोशिश कीजिए, हमारे जो भी तबलीग में जो भाई होंगे, कुरान पढ़ने जानते होंगे, आप उनके साथ में मोहब्बत के साथ पेश आइए। इंशाल्लाह सच्ची मोहब्बत होगी तो ये 4 महीना आपके लिए कुरान पढ़ने के लिए काफी है। इंशाल्लाह अगर आपने सच्ची लगन से मेहनत कर लिया तो इंशाल्लाह ये 4 महीने के अंदर में कुरान पढ़ना आप सीख जाएंगे। अब बच्चों के लिए तो मदरसा है ही है, मकतब है ही है। हर मोहल्ले में मकतब होना चाहिए, हर मोहल्ले में मदरसा होना चाहिए। ये मदरसा हमारे दीन के किले हैं। जब तक ये मदरसा कायम रहेगा, ये सूरज चांद चमकता रहेगा। जिस दिन मदरसे बंद हो गए, अल्लाह अकबर कबीरा, यूं समझ लो उस दिन सूरज नहीं निकलेगा। जब तक ये मदरसे चलते रहेंगे, अल्लाह निज़ाम चलाता रहेगा। जिस दिन मदरसा बंद हुआ, पूरी कायनात के अंदर में अल्लाह अपने निज़ाम को दरहम बरहम कर देगा। ये दुनिया को अल्लाह पलट देगा, सूरज का निकलना बंद हो जाएगा, चांद का निकलना बंद हो जाएगा। इसलिए मदरसे को आगे बढ़ाओ, मकतब को आगे बढ़ाओ। मदरसे में पढ़ाने वाले जो असातिज़ाए किराम है, जो उलमाए किराम है, उनकी खिदमत करें, उनकी दिलजोई करें, उनके हौसला को बढ़ाएं, और जहां तक हो सके पॉकेट में हाथ दीजिए, उनसे मुसाफा कीजिए, उनको ताउन कीजिए। मेरे भाई, देने से घटता नहीं है, देने से, अरे भाई बोलो, देने से, खिलाने से कम नहीं होता, खिलाने से, पिलाने से कम नहीं होता। एक बात याद रखिएगा, मुल्ला नसीरुद्दीन का नाम सुने आप लोग? भाई मुल्ला नसीरुद्दीन का नाम सुने? बहुत बड़े आलिम फाजिल थे मुल्ला नसीरुद्दीन। हाँ। उसके पड़ोसी में एक यहूदी था, बड़ा कंजूस बखील आदमी। क्या था बोलो?
भाई बोलो क्या था? कंजूस बकील। कंजूस बकील जाने जाएगी हैं? 4 क्वालिटी है कंजूस का, गिनती करो। बकील कितना बिली, कंजर, कंजूस, मक्खी चूस, 4 क्वालिटी। एक बकील शादी किया, बीवी आई, अब बहुत बकील था। बकील कहो कि और कंजूस कहो, मक्खी चूस। शादी करके आया, बीवी को बैठाया सामने, बोला सुना बेटा ते हमारा जाने जा। बोला हमें की जानू ते हमारे शोहर चाह। बोला नहीं जानी ले। नबी बोले बोला की बोले जाते। बोला सुना ये घर में वह बनती जे हमरा पसंद है। बोला हाँ बोला तोरा की पसंद, जे पसंद होता वह की बने वो हमें। बोला सुने गोश्त हमें नहीं खाई, माछो हमें नहीं खाई, अंडा हमें नहीं खाई, दूध दही हमें नहीं खाई, साग सब्जी हमें नहीं खाई। तो बी बोली कौन जी खाई जाते? बोले हमें खाली दाल खाई। तो बी बोली कि दाल ते खावा, हमें थोड़े खाओ। खाती पीती घराने की लड़की थी, 7 भाई की इकलौती बहन थी। बोली कि नहीं इस घर में वही बनेगा जो हम चाहेंगे। ओ मेरी बीवी तू प्यारी बीवी है, वही बना जो मुझे पसंद है। सुबह दाल, दोपहर दाल, रात दाल, तीनों टाइम दाल। 3 महीना भै गई ये बेचारी दाल खा खा के सूखी हड्डी भै गई। दाल हमेशा दाल खेलो जा, बड़ा हड कहिया काम आती। 3 महीना के बाद मैके गई तो भाइयों ने बहन के शक्ल को देखा कि सुखा के हड्डी हो गई। पूछा, भाइयों ने पूछा कि करेंगे खाना नहीं खाई, बीमार लगी। बोले नहीं भैया कौन बकील होते ब्याह करा दिला, खाली दाल खिला भैया। रोने लगी तो भाइयों के भी आंखों में आंसू आ गए। कह के दैया ते काने मत, वो बकील जी की बोली ते काने मत, तो दाल खिलावे जू, चिंता मत कर, आंसू पूछो ओकर दाल हमरा से निकाली दी। ते खाना खेल ले, ये टेबलेट ले जो ससुराल राती दाल बनेबे, दाल में टेबलेट मिला दी है, नीनो गोली छी, और 16 के रखे हमरा से 4 भे वो ऑपरेशन कर भी भेना जो।